बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत बीबी आमना के शौहर हजरत अब्दुल्ला की वफात को 6 साल गुजर चुके थे। हजरत आमना अपने शौहर हजरत अब्दुल्ला को बहुत याद करती थीं और अक्सर इन्हें याद करके रोया करती थीं। लेकिन किस्मत का फैसला के 6 साल गुजर चुके हैं और अभी तक अपने शौहर की कब्र पर जाने का मौका ना मिल सका। आखिर बेचैन होकर एक दिन हजरत आमना ने मदीने जाने का इरादा बना ही लिया और अपने ससुर अब्दुल मुत्तलिब से आकर फरमाया, बाबा जान, मैं कुछ दिनों के लिए अपने घर जाना चाहती हूँ, आप इजाजत दे दें। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने इजाजत दे दी। हजरत आमना ने सफर का सामान तैयार किया और अपनी खादिमा उम्मे ऐमन और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ लेकर एक ऊंटनी से मदीने की तरफ चल पड़ी। इस वक्त हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक सिर्फ 6 साल थी। मक्का से मदीना की दूरी 400 किलोमीटर है। इस वक्त लोगों की आबादी बहुत कम थी। रास्ते में सुनाटा ही सुनाटा रहता था। हर तरफ एक वीरानी और वहशत सी महसूस होती थी। लेकिन ये 3 लोगों का काफिला धीरे धीरे मदीना की तरफ बढ़ता जा रहा था। रास्ते भर हजरत आमना की आंखों में कभी आंसू भर आते और कभी दिल में एक तड़प उठती कि आज मैं अपने शौहर अब्दुल्ला की कब्र पर जा रही हूँ। मैं जाकर मदीने में अपने घर वालों से पूछूंगी कि वो क्या मंजर था जब मेरे शौहर अपनी जिंदगी की आखिरी सांसें ले रहे थे। इन्हें कैसा दर्द उठा था, वो मुझे क्यों इस बड़ी जवानी में छोड़कर चले गए। मैंने तो अभी अपने शौहर के साथ एक नई जिंदगी की शुरुआत की थी। शादी को सिर्फ 2 ही महीने गुजरे थे कि वो मुझे हमेशा के लिए छोड़कर चले गए। आज 6 साल गुजर चुके हैं। मैं इन्हीं की यादों का सहारा बनाकर जिंदगी गुजार रही हूँ। पुरानी यादों का एक तूफान था जो हजरत आमिना के दिल में बरपा था। ऊंटनी मदीने की तरफ बढ़ती जा रही थी। 10 दिनों का सफर करके मदीना हजरत आमिना पहुंची। घर पहुंचते ही हजरत आमिना ने जैसे ही अपनी वालदा को 6 साल के बाद देखा तो शौहर का वो गम जो अभी तक दिल में उभर कर चेहरे पर आ गया और फिर हजरत आमिना अपनी वालदा से लिपट कर जोर जोर से रोने लगी। हजरत आमिना के आंसू आज सारे घर वालों को इनकी दर्द भरी दास्तान सुना रहे थे कि इस 25 साल की नौजवान लड़की आमिना ने इतनी कम उम्री में कैसे कैसे गम बर्दाश्त किए, लेकिन जबान से एक लफ्ज भी न बोला। आज 6 सालों के बाद अपनी मां पर नजर पड़ी तो हजरत आमिना अपने आप पर काबू न रख सकी और अपनी वालदा से लिपट कर खूब रोई। हजरत आमिना की वालिदा अपनी बेटी को दिलासा दे रही थी और ये कह रही थी कि बेटी परेशान ना हो, अल्लाह तुझे इसका बेहतर बदला अता फरमाएगा। हजरत आमिना की वालिदा ने जब अपने नवासे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो बहुत खुश हुई और हर एक के सामने तारीफी करती न थकती कि जरा मेरे नवासे को तो देखो, अल्लाह ताला ने इन्हें कैसी खूबसूरती अता फरमाई है। 2 दिनों के बाद हजरत आमिना अपने शौहर हजरत अब्दुल्ला की कब्र पर पहुंची। कब्र के पास बैठकर बहुत देर तक रोती रही और दिल ही दिल में अपने शौहर से कुछ कह रही थी। शायद वो कह रही हो कि अब्दुल्ला, तुम मुझे इतनी जल्दी छोड़कर क्यों चले गए। मैंने तो तुम्हारे साथ सारी जिंदगी गुजारने के ख्वाब देखे थे, लेकिन तुमने तो मुझे जिंदगी के सफर में अकेला ही छोड़ दिया। ऐ अब्दुल्ला, मैं तो घर में उम्मीद लगाए बैठी थी कि आप 2 महीनों में वापस आ जाएंगे, लेकिन आप तो अभी तक वापस ना आए। ऐ अब्दुल्ला, काश के तुम जिंदा होते तो आज अपने इस चांद जैसे खूबसूरत बेटे को देखते कि अल्लाह ने तेरे बच्चे को कैसा हुस्न अता फरमाया है। हजरत आमिना अपने शौहर की कब्र के पास बैठी बराबर रोए जा रही थी और फिर शाम होते हुए अपनी बांदी उम्मे ऐमन के साथ घर वापस आ गई। हजरत आमिना ने 1 महीने अपने मैके में मदीने में गुजारा और फिर एक दिन अपनी माँ से कहा कि अम्मा जान, अब मैं घर वापस जाना चाहती हूँ, आप मुझे इजाजत दें। माँ से इजाजत लेकर हजरत आमिना मक्का की तरफ चल पड़ी। ऊंटनी पर सबसे आगे हमारे आका हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे। फिर आमिना और सबसे पीछे हजरत उम्मे ऐमन, ये 3 लोगों का काफिला मक्का की तरफ रवाना हुआ। 3 दिनों के सफर के बाद ये काफिला अरब के सबसे वीरान जगह से गुजर रहा था। इस जगह का नाम अबवा है। हर तरफ सन्नाटा ही सन्नाटा था। घनी झाड़ियां, काले स्याह पहाड़। शाम का वक्त था और इस वक्त रेगिस्तानी वीरानी इलाके से इन 3 लोगों का काफिला मक्का की तरफ चलता हुआ जा रहा था।
حضرت آمنہ جب سے اپنے شوہر کی قبر سے واپس آئی تھی تو ان کے دل پر بہت گہرا صدمہ لگا تھا۔ وہ بڑی خاموش رہتی تھی۔ راستے بھر وہ اندر ہی اندر آنسوؤں کے گھونٹ بھی پی رہی تھی، لیکن اپنے اس معصوم بچے کے سامنے کچھ بھی ظاہر نہ کر رہی تھی کہ کہیں میرے بچے کو کوئی تکلیف نہ ہو۔ ابوا کے مقام پر پہنچ کر اچانک حضرت آمنہ کے سینے میں درد اٹھا۔ انہوں نے حضرت ام ایمن کو فوراً بتایا کہ مجھے سینے میں درد ہو رہا ہے۔ حضرت ام ایمن نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ حضرت آمنہ سے کہا کہ آپ پریشان نہ ہو، میں اونٹنی کو کسی اونچی جگہ پر روکتی ہوں۔ پھر حضرت ام ایمن اونٹنی کو ایک اونچے ٹیلے پر لے گئی۔ اس جگہ پر پہنچ کر ایک تخت سا بنا ہوا تھا۔ انہوں نے حضرت آمنہ کو اونٹنی سے اتار کر اس پتھر پر لٹایا۔ حضرت آمنہ کے بار بار سینے میں عجیب سا درد اٹھ رہا تھا۔ شاید انہیں اپنے شوہر کا غم بہت زیادہ ہو گیا تھا، اس لیے انہیں دل کا درد آ رہا تھا۔ حضرت آمنہ بار بار اپنا سینہ پکڑ رہی تھی اور درد کو روکنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امی کو گھبرائی ہوئی نگاہوں سے دیکھ رہے تھے۔ وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ میری امی کو کیا ہو رہا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر اس وقت صرف 6 سال تھی۔ آنکھوں میں آنسو بھرے ہوئے تھے، دل گھبرا رہا تھا اور بار بار ننھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امی سے کہہ رہے تھے کہ امی جان، آپ مجھ سے بات کیوں نہیں کر رہی؟ آپ خاموش کیوں ہیں؟ مجھ سے بات کریں امی۔ حضرت ام ایمن حضرت آمنہ کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہہ رہی تھی، اے آمنہ، ہمت رکھو، تمہیں کچھ نہیں ہوگا، تم بالکل ٹھیک ہو جاؤ گی۔ لیکن حضرت آمنہ سمجھ چکی تھی کہ شاید اب جانے کا وقت آ چکا ہے۔ حضرت آمنہ درد کی وجہ سے بار بار اپنی آنکھیں بند کرتی اور کھولتی۔ حضرت آمنہ آنکھیں کھول کر اپنے 6 سالہ کمسن بچے کو دیکھتی اور دل ہی دل میں سوچتی کہ اب میرے اس یتیم بچے کا کیا ہوگا۔ میرے بچے نے اپنے باپ کا سایہ تو دیکھا ہی نہیں اور اب میں بھی اسے چھوڑ کر جا رہی ہوں۔ نہ بہن ہے نہ بھائی ہے، میرا بچہ اب کس کے سہارے جیے گا؟ حضرت آمنہ درد کی وجہ سے بار بار اپنی آنکھیں بند کر کے کھول لیتی، لیکن ننھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امی کو ہلاتے اور روتے ہوئے پوچھتے کہ امی جان، آپ کو کیا ہو رہا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اندازہ بھی نہیں ہو رہا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، کیونکہ آج تک ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو مرتے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ آخر حضرت آمنہ نے موت سے چند لمحے پہلے زور لگا کر اپنی آنکھیں کھولی اور اپنے 6 سال کے بچے کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا کہ میری جان پریشان نہ ہونا، اب میں جا رہی ہوں۔ تم اس باپ کے بیٹے ہو جس کا نام عبداللہ ہے اور جنہیں اللہ نے 100 اونٹوں کی عوض زندگی عطا کی تھی۔ میں نے جو خواب دیکھا وہ اگر سچا ہے تو اللہ نے آپ کو نبی بنا کر بھیجا ہے، بس لوگوں کو حلال اور حرام میں تمیز سکھانا۔ ہر انسان کو موت ہے، میں بھی اللہ کو جان دے رہی ہوں، مگر میرے نام میرے بیٹے کی صورت میں ہمیشہ زندہ رہے گا۔ اے میرے بیٹے، پریشان نہ ہونا، اب میں جا رہی ہوں، لیکن ساری دنیا کو ایک ایسا بچہ دے کر جا رہی ہوں جو ساری کائنات کو روشن کر دے گا۔ اتنا کہہ کر حضرت آمنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سر اپنے سینے پر رکھ لیا اور اپنی آنکھیں بند کر لیں اور اپنے خالق حقیقی سے جا ملی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے محسوس کیا کہ میری امی کی کوئی آواز نہیں آ رہی، تو سر اٹھا کر دیکھا تو حضرت آمنہ کی وفات ہو چکی تھی۔ 6 برس کی عمر اور والدہ چل بسی جو کہ ساری محبتوں کا محور تھیں۔ جنگل بیابان ہے، نہ بہن ہے نہ بھائی، نہ کوئی رشتہ دار، ایک خادمہ ہے، کیا اس کی تسلی بھی آپ کو صبر دے سکتی تھی؟ آپ ماں کے سینے پر سر رکھ کر رو رہے ہیں اور امی امی پکار رہے ہیں۔ دوستو، وہ کیا دردناک منظر ہوگا کہ مکہ مدینہ کی آبادی سے بہت دور ایک سنسان علاقے میں 6 سال کا بچہ اپنی ماں سے لپٹ کر رو رہا ہے اور اپنی ماں کو مرتے ہوئے دیکھ رہا ہے۔ شاید اس دن آسمان کے فرشتے بھی رو دیے ہوں گے۔ حضرت ام ایمن نے کسی طرح پتھروں کو ہٹا کر قبر بنائی اور پھر جب اس میں حضرت آمنہ کو اتارنے لگی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ماں سے چمٹ گئے اور کہنے لگے، میری ماں کو ان پتھروں میں مت رکھو، مجھے انہیں گھر لے جانا ہے۔ حضرت ام ایمن نے کسی طرح حضرت آمنہ کو قبر میں اتارا اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر اونٹنی کی طرف چل پڑی۔ حضرت ام ایمن
ऊँटनी पर बैठने लगी तो पीछे मुड़कर देखा तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद नहीं थे। वो बहुत परेशान हो गई कि नन्हे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ गए। बेकरार होकर इधर उधर देखा तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माँ की कब्र से लिपटे सिसकियों से रो रहे थे और कह रहे थे, अम्मा तुझे पता है तेरे सिवा मेरा कोई ना था, तू भी मुझे छोड़कर चली गई, मैं तेरे बगैर वापस नहीं जाऊंगा। हजरत उम्मे ऐमन ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कब्र से हटाने की कोशिश की तो मासूम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मुझे छोड़ दो, मैं माँ के साथ जाऊंगा। मगर कमसिन यतीम नहीं जानते थे कि ज़ेरे ज़मीन जाने के बाद साथ छूट जाता है। हजरत उम्मे ऐमन ने किसी तरह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी गोद में उठाकर ऊँटनी पर बैठाया और मक्का की तरफ चल दी। हजरत उम्मे ऐमन फरमाती है कि जब तक आमिना की कब्र नजर आती रही, नन्हे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार अपनी अम्मी की कब्र को देखते जा रहे थे और मुझसे कह रहे थे कि मुझे मेरी माँ के पास ले चलो, मैं इनके बगैर मक्का नहीं जाऊंगा। 4 दिन के सफर के बाद ये दोनों लोग मक्का पहुंचे। मक्का वहां से बहुत दूर था, पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां तक कैसे पहुंचे होंगे, कोई इस गम का अंदाजा नहीं लगा सकता। हयात तैयबा के 57 वर्ष गुजर जाते हैं। 57 वर्ष की उम्र में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरी मर्तबा मुकाम अबवा तशरीफ लाते हैं और सहाबा किराम से फरमाते हैं, यहाँ रुक जाओ, इधर ही डेरे लगा लो। 1000 आदमियों के खेमे लग जाते हैं। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खेमे से निकलते हैं और वालदा मोहतरमा की कब्र मुबारक के सराने जमीन पर तशरीफ रखते हैं और सर मुबारक घुटनों में छुपाकर छोटे बच्चों की तरह हिचकियों से रोने लगे। इस कैफियत में घंटों गुजर जाते हैं। 57 वर्ष ने सदमे को मंदमिल नहीं होने दिया। घुटनों से सर उठाया तो दाढ़ी मुबारक आंसुओं से तर थी। फरमाने लगे, काश मेरी माँ जिंदा होती और मैं ईशा की नमाज के लिए मुसल्ले पे खड़ा होता और सूरत फातिहा शुरू कर चुका होता। इधर से मेरी माँ घर का दरवाजा खोलती और मेरी माँ पुकारती, बेटा मोहम्मद, तो मैं नमाज तोड़कर कहता, लब्बैक या अम्मा। बचपन में वालदा मोहतरमा की वफात के बाद दादा अब्दुल मुतलिब ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी कफालत में ले लिया और इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दादा के गोशाए आफियत में परवरिश पाने लगे। अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ में लगे हुए बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियो आप तक बर वक्त पहुंचती रहें।